हिंदुस्तान की हुकूमत इस पूरी कश्मीरी कौम को, जिसके 1 लाख से ज्यादा लोग शहीद हो चुके हैं, इस पूरी कश्मीरी कौम को ललकारा है। एजेंडा पाकिस्तान के साथ नाजरीन आमिर से हाजिर है। आज प्रोग्राम में हमारे साथ ऐसी शख्सियत मौजूद हैं जिनका एक ज़माने में तारुफ जो था वो सिर्फ अपने शौहर के हवाले से था, यासीन मलिक साहब के हवाले से था, जो कि कश्मीर की तहरीक आज़ादी के सफ़े अव्वल के रहनुमा भी हैं और जम्मू कश्मीर लिबरेशन फ्रंट के चेयरमैन भी, और आज भी एक भारतीय जेल में कैद हैं, तिहाड़ जेल के अंदर। लेकिन जैसे जैसे वक्त गुजरा हमने देखा कि मिसाल मलिक साहिबा जो हैं उन्होंने अपने शौहर के लिए जब उन्होंने आवाज़ उठानी शुरू की, और उसके बाद उन्होंने जो पूरा अलमिया है कश्मीर में जो जारी हो सारी, उसकी एक ये बड़ी मौसर और मोतबर आवाज़ बन गई। जिस तरह से वहाँ पर इंसानी हकूक़ की पामाली हो रही थी, कश्मीर में जो मज़ालिम ढाए जा रहे थे, तो उसकी भी आवाज़ बन गई मिसाल मलिक साहिबा। शुरू ये अपने दर्द से हुई थी, लेकिन फिर पूरा जो है इन्होंने, मैंने देखा, हमने इनका पूरा कैरियर को देखा जब से इनकी शादी हुई है, उसके बाद से इन्होंने बड़ा जो है जिस तरह से कश्मीर कॉज को पाकिस्तान में भी और पाकिस्तान से बाहर भी उजागर किया। कराची में है, पहला इनका कराची का विज़िट है और इनको हमारे स्टूडियो आना था, लेकिन बाद वजूहात की बिना पर स्टूडियो नहीं आ सकी। मिसाल साहिबा, वेलकम टू कराची एंड वेलकम जी, हमारे प्रोग्राम में वक्त देने का बहुत शुक्रिया। सबसे पहले अगर आप इजाज़त दें तो शुरू करें हम कुछ यासीन मलिक साहब के हवाले से बात अगर हम शुरू करें तो एक तो हम ये सुनते आ रहे हैं मुसलसल कि उनकी तबीयत नासाज है और तिहाड़ जेल में जो है अथॉरिटीज़ उनको जो है बिल्कुल अदालत में भी जो उन पे झूठे मुकदमात बनाए गए हैं उसमें भी पेश करने के लिए तैयार नहीं। कुछ अगर हमें आप अपडेट कर सकें कि क्या सूरत हाल है, क्या आपने ताज़ा तरीन जो आखिरी मरतबा आपको कोई वहाँ से खबर मिली हो? जी देखिए, इनको 22 फरवरी को अरेस्ट किया था श्रीनगर से और फिर इनको जम्मू जेल शिफ्ट किया। फिर उसके बाद अप्रैल के शुरू में ही इन्होंने तिहाड़ जेल के अंदर एक डेथ सेल में सॉलिटरी कन्फाइनमेंट में रखा हुआ है और काफ़ी अरसे के बाद, तकरीबन 2 महीनों के बाद इनकी जो शक्ल मीडिया पर आई है और एक आर्मी है, इतनी बड़ी पुलिस और आर्मी के पर्सनल्स इनको लेके जा रहे हैं, अदालत के अंदर पेश कर रहे हैं और पहचाने नहीं वो जा रहे, वो इतने कमज़ोर हो गए हैं। उनकी शक्ल, उनका जो जिस तरह वॉक कर आ रहे हैं, उनके पे टॉर्चर भी किया गया अप्रैल के अंदर। NIA वालों ने झूठे मुकदमे, इनकी एक नई इनकी हरासमेंट की एक एजेंसी है, नेशनल इन्वेस्टिगेशन अथॉरिटी, जिसके तहत ये झूठे मुकदमे बना रहे हैं यासीन साहब पे और दूसरे हुर्रियत रहनुमाओं पे, मगर वाहिद यही हैं जिनको सॉलिटरी कन्फाइनमेंट और डेथ सेल में रखा जा रहा है, जो कि ऑलरेडी एक इंसान जो एक हार्ट पेशेंट है, मेटालिक वाल्व है, मल्टीपल एलिमेंट्स हैं, किडनी स्टोन्स हैं, उनको जिस तरह एक पिंजरे में 5x7 के रखा हुआ है, कोई जानवर भी नहीं इस तरह रख सकते। तो ये तो एक इंसान और इतने बड़े अजीम रहनुमा हैं अपनी स्ट्रगल के और एक पुरअमन तहरीक चला रहे हैं और एक हक और सच की, और क्या ट्रीटमेंट हिंदुस्तान कर रहा है। ये वाकई महात्मा गांधी का वो जो इंडिया है, जो सेक्युलर इंडिया है, क्या ये ट्रीटमेंट की जाती है यहाँ? तो मतलब एक खुल के आपको नज़र आता है कि बारबारिज्म और बिल्कुल आप दुरुस्त फरमा रही हैं कि जो बदसलूकी हो रही है और जिस तरह से मतलब है जो एक जुल्म रवा रखा जा रहा है। जो मैंने ताज़ा तरीन कुछ खबरें पढ़ी इंडियन मीडिया की, तो उसमें यह था कि उनको किसी अदालत में पेश भी होना था, लेकिन उन्होंने पेश नहीं होने दिया। तिहाड़ जेल वालों ने कहा कि नहीं जी, मतलब है हम वो करवा देते हैं, वीडियो के ऊपर कॉन्फ्रेंस करवा देंगे, बात करा देंगे, लेकिन जेल से बाहर नहीं निकालेंगे। क्या वजह है इसकी? बस क्योंकि उनकी ट्रीटमेंट इतना उनको वीक कर दिया है इन्होंने फिज़िकली। एक हर वक्त फ्लड लाइट्स उनके सिर पर होती हैं, 5x7 फीट का पिंजरा जिसके अंदर ओपन टॉयलेट है, कोई मेडिकल केयर नहीं दी जा रही, सख्त उनको ज़रूरत है फिजियोथेरेपी की। पूरे दिन से रात में इमेजिन करें सिर्फ 10 या 15 मिनट वो पिंजरा खुलता है और धक्के मार के निकाल के उनको वॉक कराई जाती है। एक बॉडी फ्रीज़ हो जाती है जो कि सारा दिन इमोबाइल रहे। खाना उनको अनहाइजीनिक, बहुत एक टाइम मिलता है, फीकी सी गंदी सी दाल होती है और साथ एक सूखी रोटी होती है, और एक किडनी पेशेंट के लिए पल्सेस तो स्ट्रिक्टली मना है और वो उनको दी जाती है डेली, यही खाना है। और नलके का कंटेमिनेटेड वाटर दिया जाता है, वो भी लिमिटेड अमाउंट का उनको दिया जाता है। किसी से वो मिल नहीं सकते, कोई अखबार नहीं, कोई किताब नहीं पढ़ सकते, अकेले कैदे तन्हाई में। और उनके इर्द गिर्द 35 कंपाउंड्स हैं, वो भी एम्प्टी कंपाउंड्स हैं जहाँ पे उनको ये रखा गया है। और वहाँ पे क्या आलम है, किस तरह वो अपना दिन रात गुजारते हैं। जो मुकदमा मेरी जो इन पे उनको 2 महीने पहले मिली, मुकदमा जो इन पे कायम किया गया, एक तो ये है कि कोई IAF के 4 लोगों को हलाक करने का एक मुकदमा बनाया गया, उसके साथ साथ कुछ टेरर फाइनेंसिंग जिसमें और भी हुर्रियत के रहनुमा मौजूद हैं।
تو یہ جو مقدمے ہیں ان کو تو عسکریت وہ کہتے ہیں نا ملیٹنسی چھوڑے ہوئے عسکریت پسندی چھوڑے ہوئے عرصہ ہو گیا اور اس کے بعد انہوں نے پرامن جمہوری جدوجہد کی راہ اپنائی تھی اور چیزیں سیٹل بھی ہو گئی تھیں. کیا وجہ ہے کہ 30 سال ہو گئے آلموسٹ. بالکل جی ہاں, تو پھر کیا وجہ ہے کہ اتنی شدت کے دیکھیں ساتھ اصل بات پرانے یہ ہے مقدمے کہ گڑے جو مردے ہماری اکھاڑے گئے؟ جی اصل بات ہی ہندوستان کی سرکار کی ان کی پالیسی ہے اس وقت کہ جو کشمیری قوم جو ان کی قیادت ہے ان کو ختم کر دیا جائے, وائپ آؤٹ کر دیا جائے, ایک قوم کو لیڈر لیس کر دیا جائے, کیونکہ انہوں نے ہر طرح کی پالیسیز اپنائی کی ہیں, ٹارچر کیا ہے, ٹیرر کے تھرو پالیسیز جو ان کی ہوئی ہیں, اسٹیٹ اسپانسر ٹیررزم, ان کی آکوپیشن فورسز نے ہر طرح کے ویپنز یوز کیے ہیں لوگوں کی جو سینٹیمنٹس کو سپریس کرنے کے لیے, جھوٹے مقدمے, یوتھ کو وائپ آؤٹ کیا گیا, ٹارچر سیلز کتنے دہائیوں سے بنائے ہوئے ہیں. مگر وہ دیکھ رہے ہیں چاہے وہ پیلٹس یوز کریں, چاہے وہ فاسفورس شیلز یوز کریں, چاہے وہ وہاں پہ ریپ ایز اے ویپن آف وار یوز کریں, کچھ بھی کر لیں, مگر جو لوگوں کا جو سینٹیمنٹ ہے, جو ول ہے لوگوں کی, اس کو وہ دبا کچلا نہیں سکے. تو اس لیے اب ان کا یہ ایک نیا ایک حربہ ہے کہ جو قیادت ہے, ایک تو پہلے ان کو جیلوں میں بند کرتے ہیں ٹارچر, اب ان کو ایلیمینیٹ کیا جائے پرماننٹلی. اور یاسین صاحب کے ساتھ تو ان کو خاص ویر اس وجہ سے بھی زیادہ ہے, جو دوسری قیادت جو ہے ہماری ان کو بھی بند کیا ہوا ہے, ان پہ بھی مطلب ہاؤس اریسٹڈ ہیں, میروائی صاحب, گیلانی صاحب, مگر خاص یاسین صاحب کو قید تنہائی میں کسی کو نہیں رکھا ٹارچر. کیونکہ ان پہ زیادہ اس لیے ہے کیونکہ انہوں نے انڈیپینڈنٹ کشمیر اور کشمیر بنے گا پاکستان کی جو قیادت تھی, اس کو جو زندگی میں آج تک نہیں ہوا تھا تحریک آزادی میں, ان کو ایک پیج پہ انہوں نے یونائٹ کر دیا ہے, جوائنٹ ریزسٹنس لیڈرشپ. 3.5 سال ہو گئے ہیں اس بات انڈین آکوپیشن کے خلاف سب کو متحد کیا اتنی بڑا کیونکہ یونٹی اصل پاور ہے, اصل فورس. اور آپ دیکھ رہے ہیں 3.5 سال سے کتنا منظم طریقے سے, بے شک جتنا بھی ہندوستان روکنے کی کوشش کر رہا ہے, اس کے بعد برہان مانی کی شہادت دیکھ لیں, اس کے بعد نیومرس انسیڈنٹس آئے ہیں, تو کشمیری قوم نے جس طریقے سے ریزسٹ کیا ہے, اس میں مین کریڈٹ اس میں یاسین صاحب کو جاتا ہے کہ انہوں نے سب کو یونائٹ کیا. اور ہماری حریت قیادت نے بھی اس کے اوپر لبیک کہی, اور یہی وجہ ہے کہ ان کو زہریلا ٹیکہ بھی 3 سال پہلے جو سینٹرل جیل میں لگا تھا, ان کو جو سی ٹی اسکین کا جھوٹا جو ڈائی انجیکشن جس سے آلموسٹ ان کی ڈیتھ ہونے والی تھی, آدھی باڈی ان کی پرپل اور نیلی ہو گئی تھی. تو یہ ان کے عزائم ہیں, اور اس لیے انہوں نے یہ گڑے مردے نکالے, جھوٹے مقدمے پہلے کے انہوں نے جو پینڈنگ پہ رکھے ہوئے تھے, مگر کتنے صدیوں سے ان کی جیلیں چل رہی ہیں, ڈیلیں کاٹ رہے ہیں وہ. اور ان کو تو وہ تو ایک ایسا لیڈر ہے جو آئی تھنک دنیا کی تاریخ میں نہ کبھی پیدا ہوا, نہ ایسے ہو سکتے ہیں, صدیوں میں ہوتے ہیں, جو خود جنہوں نے اپنی پریس کانفرنس کی اور انہوں نے خود اپنے منہ سے کہا کہ تہار کے دروازے کھولو, میں خود آ رہا ہوں, میں بے چین ہوں, میں بے تاب ہوں. تو یہ جو بہادری, جو نہ ڈر وہ ہیں, یہ تو پورا ہندوستان خوف کھاتا ہے ان سے کہ جس قوم کا لیڈر ایسا ہوگا تو اس کی عوام جو ہے, عوام کتنی شیر ہوگی ان کی. تو یہی ان کی عادتیں ہیں, یہی ان کی کوالٹیز ہیں جس کی وجہ سے وہ سزا کھا رہے ہیں. یہ مجھے بتائیے کہ جب یاسین ملک صاحب کے جنہوں نے عسکریت پسندی کا راہ چھوڑ کر پرامن جدوجہد اپنائی, ان کے ساتھ یہ سلوک ہو رہا ہے جو آپ بتا رہی ہیں, اور ظاہر ہے کہ وہ الفاظ جو کچھ ان پہ بیت رہی ہے, آپ ان الفاظ سے اس کی ہم ترجمانی نہیں کر سکتے, کہ اس تکلیف کو بیان کرنے ایک الگ بات ہوتی ہے, اس کو جھیلنا جو ہے بالکل مختلف ہے. تو سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ بھارت جو ہے وہ کشمیر کے نوجوانوں کو کیا پیغام دے رہا ہے کہ ان کے لیے پرامن جدوجہد کا, جمہوری جدوجہد کا ہر راستہ, ہر دروازہ بند ہے. جی بالکل, سارے راستے, ہر طرح پرامن تحریک ہو, چاہے بندوق والی تحریک ہو, کچھ بھی ہو, کشمیریوں کا جینے مرنے کا حق ہی نہیں ہے, ان کو دفنانے کا حق نہیں ہے, ان کو بولنے کا حق نہیں ہے, ان کے کھانے پینے کا حق چھین لیا ہے, بجلی نہیں ہے وہاں پہ, گیس نہیں ہے, گھر سے نہیں نکل سکتے, وہ ایک زندہ لاشیں ان کو بنایا ہوا ہے. آپ 62 ڈیز ہو گئے ہیں, میرا کوئی رابطہ نہیں ہو رہا میری مدر ان لا سے, سسٹر ان لا سے, کیا وہ زندہ ہیں, کیا وہ خیریت سے, شوگر کی پیشنٹ ہیں, ایک جو ہیں وہ کرونک ان کو پرابلمز ہیں, ان کا بھی ریگولر میڈیکل چیک اپ ہوتا ہے. نیز کا مسئلہ ہے میری ساس کا, ڈاکٹر کے پاس نہیں, مجھے پتہ ہی نہیں ہے ان کا, کیونکہ وہ مائسومہ میں رہتے ہیں جو غازہ اسٹرپ ہے. اور یہی حال بہت سے, پورے کشمیر ایک دنیا کی سب سے بڑی اوپن پریزن پہلے بھی تھی, اب اس کو اور زیادہ مزید بڑھا دیا. پریزن میں بھی لاز ہوتے ہیں, میں اس کو پریزن بھی نہیں کہہ سکتی, کانسنٹریشن کیمپس میں بھی کھانا دیا جاتا ہے, پانی بھی دیا جاتا ہے ٹارچر کرنے کے بعد. مگر یہاں کیا حال ہے,
यहाँ तो कोई, मैं कहती हूँ कोई लफ्ज कोई पिट नहीं होता, ये तो एक ओपन मतलब है कि जेनोसाइड यहाँ पे है, बुरा हॉलोकॉस्ट कानून चल भी रहा नहीं है, यहाँ इस पे वक्त। कोई जालिमाना कानून भी नहीं, ला कानूनियत है पूरी तरह से, जो इनका दिल चाहा भारतीयों का वो कर रहे हैं। ये मुझे बताइए, इससे पहले कंप्लीटली जंगल लॉ, नो जंगल लॉ मैन है, लैंड है बिल्कुल ये। जंगल लैंड। मैं इस पे मजीद आऊँगा आपसे, लेकिन मुझे पहले ज़रा सा आपकी ज़ाती हवाले से अगर हम बात करें ज़िंदगी के, कि आखिरी बार कब आपकी मुलाकात हुई थी, कितना अरसे से आप लोग नहीं मिले अपने आप शौहर से? मुझे अब क्योंकि अब अक्टूबर का महीना शुरू हो गया है, ठीक 5-6 साल पहले 2014 के अंदर, अब 2019 है, मैं वापस आई थी श्रीनगर से सितंबर के मिडल के अंदर। तो अब 6 साल हो गए हैं और चंद दिन ऊपर कर लें कि तो वो हमने, आप, अच्छा मैंने, आप मेरी वहाँ नहीं बेटी जा ने सकी, उसके उनकी बाद शक्ल नहीं देखी। आप वहाँ नहीं जा सकी, वो इधर नहीं आ सके, मैं नहीं जा सकी, और जब मैंने कहा, क्योंकि पहले भी जब कभी भी गई हूँ, 6 दफ़ा गई हूँ वहाँ पे, और अपने घर मायसूमा लाल चौक जहाँ हम रहते हैं, तो मैं जब भी गई हूँ, आमिर साहब आप हैरान होंगे, 2 या 3 दिन वो हमारे साथ होते हैं, फिर हिंदुस्तान की आर्मी किसी झूठे रीज़न की वजह से, उनकी पुलिस उनको कैद में बंद कर देती है, फिर जेलों में जाना पड़ता है, पुलिस स्टेशन में धक्के खाने पड़ते हैं उनको मिलने के लिए, और जो ह्यूमिलिएटिंग ट्रीटमेंट की जाती है यासीन साहब के साथ और फैमिली मेम्बर जो मिलने हम लोग जाते हैं, और मेरी बेटी के साथ। तो ये इतनी लंबी जुदाई है, कहने को मैं होती थी वहाँ पे श्रीनगर में, मगर यासीन साहब ही नहीं होते थे, उनको बंद किया होता था, या वो हाइडिंग में चले जाते थे 10-10 दिन। आप सोचें कितनी दुख, कितने अफसोस की बात है। मेरा दिल खून के आंसू रोता है कि एक इतना बड़ा लीडर, जब वो कोई कॉल देता है, क्विट कश्मीर की उन्होंने कैंपेन, मुझे याद है उन्होंने अगस्त के अंदर स्टार्ट की थी, 2014 के अंदर, जब नया नया मोदी पहली दफ़ा आए थे, और क्विट कश्मीर और प्रोटेस्ट करनी थी, और मैं बड़ी मुश्किल से वीज़ा मिलता है, मैं गई, 10 दिन वो बंदा गायब था। उन्होंने सड़कों पे वक्त गुजारा, क्योंकि उन्होंने 10 दिन बाद की कॉल दी थी क्विट कश्मीर की, और उन्होंने मुझे कहा कि यहाँ पे कोई फ्रीडम है ही नहीं, पॉलिटिकल स्पेस है ही नहीं, इसलिए जब मैं कॉल देता हूँ अपनी आवाम को, तो मैं ये नहीं चाहता कि सिर्फ मेरी आवाम जाए, मारे खाए, कॉल दूँ और मैं अरेस्ट हो जाऊँ। मैं इसलिए हर मुमकिन कोशिश करूँगा कि मैं अरेस्ट से भागूँ, मैं फरार हो जाऊँ उससे, ताकि जिस दिन की मैंने कॉल दिया, मैं अपनी आवाम के फ्रंट पे खड़ा हूँ। कोई बुलेट आए, कोई मारे, तो ये ना लोग आवाम समझे कि मैं अरेस्ट हो गया और कॉल मैंने लोगों को दे दी। तो वो तो ऐसा लीडर है जिसका मुझे पता ही नहीं होता, सर्दियों में गायब है, सड़कों पे, गटरों में उन्होंने रातें गुजारी, कभी दरगाहों में, कभी मस्जिदों में छुपे हुए, कभी सड़कों के ऊपर, जैसे कोई एक इश्तिहारी एक मुजरिम होता है, इस तरह हमारी लीडरशिप ने तहरीक चलाई है। नहीं, बिल्कुल आपने दुरुस्त कहा, और वाकई मतलब है कश्मीरी क़यादत ने जिस तरह से कुर्बानियाँ दी हैं, क्योंकि कोई ये उस तरह का कोई आम कोई जिद्दोजहद आज़ादी नहीं है कि जहाँ पर मतलब है आप जैसे अफगानिस्तान में लड़ाई हो रही है कि सरहद पार करके पाकिस्तान आ गए, फिर यहाँ से वहाँ चले गए। कश्मीर में होने का, मकबूजा कश्मीर में होने का मतलब ये है कि पूरा भारतीय जबर जितना उन पर तशद्दुद हो सकता है, 8-9 लाख फ़ौज है, हर 10 कश्मीरियों पर एक भारतीय फ़ौजी है, बहुत सख्त है। मुझे याद आया मिशाल साहब, एक और मेरी कश्मीरी रहनुमा से बात हो रही थी, और वो इसी तरह, मैं उनका नाम नहीं बताऊंगा, कि दुख दर्द बता रहे थे कश्मीरी अवाम का। तो मैंने बहुत उनको कुरेदा कि जी आपके साथ क्या हुआ, तो उन्होंने मुझे बताया कि बहुत उनकी आंखों में हल्की सी नमी आई, और फिर बताया कि जी मेरे बेटे को कत्ल करके उसकी जो लाश थी उन्होंने दरिया में फेंक दी थी, और उस वक्त मेरे ख्याल में उनकी मतलब उन्होंने भी तिहाड़ जेल में बहुत अरसा गुजारा, एक आध बार जेल तोड़ के बाहर भी है। तो ये बहुत सारे मेरे ख्याल में कश्मीरी रहनुमाओं का, बिल्कुल आप दुरुस्त फरमा रही हैं। तो अगर देखा जाए तो इस मुश्किल तरीन जिद्दोजहद, जी, तो इस मुश्किल तरीन ये जो जिद्दोजहद है, इसमें कोई आपको लग रहा है कहीं पे वो क्या जज्बा है कि लोग अब तक खड़े हैं जबकि इतना तशद्दुद है, उम्मीद की कोई किरण नज़र नहीं आती, सिर्फ अपने आप को आप रिस्क पे नहीं डाल रहे होते, अपने पूरे घर वालों को, ख़ानदान को जो है दाव पे लगा रहे होते हैं, ये जज्बा कहाँ से आ रहा है, क्या जज्बा है ये? क्योंकि आप रही हैं श्रीनगर में, आपको अंदाज़ा है। बिल्कुल, ये जो जज्बा है, ये जज्बा इतना स्ट्रॉन्ग है कि जिस तरीके से इंसान इबादत करता है अल्लाह की, ये एक इबादत है। ये जो तहरीक है, इसके अंदर हार नामुमकिन है, क्योंकि ये इस वक्त सब रूहें हैं, ये सिर्फ इंसान नहीं है, हमारी रूह तक जो है वो तड़प रही है अपने हक़ के लिए, क्योंकि ग़ुलामी से बड़ी कोई कर्स नहीं है। और चाहे आप पाकिस्तान मूवमेंट को उठा लें, चाहे आप बड़ी बड़ी फ्रीडम स्ट्रगल दुनिया भर की उठा लें, जब ये बीज बो देते हैं आइडेंटिटी का, और उसको अगर कोई छीनना चाहे, अगर अवाम के अंदर वो विल, वो डिटर्मिनेशन है, क्योंकि ये वॉर ऑफ नर्व्स होती है, वॉर ऑफ फेथ होती है, वॉर ऑफ अट्रिशन होती है, तो जिसकी स्ट्रॉन्ग होती है विल पावर, वो एंड में जीत जाता है। ये हिस्ट्री है,
جتنی بھی تحریک آزادی کی نکال لیں، کسی کو نہیں پتا ہوتا، لیڈر تک کو نہیں پتا ہوتا کہ اس کے دور میں ہونا ہے یا اگلی کوئی نسلوں میں ہونا ہے. یہ تو نسلیں قربان کی جاتی ہیں. یہ تو سب سے وہ عظیم سینٹیمنٹ ہے جس کو میں نے آپ کو کہا ہے یہ ایک عبادت ہے کشمیر کی تحریک جو ہے. اور یہ حق خود ارادیت، اپنی پہچان، اپنی ایگزسٹنس، اپنی آئیڈینٹی کی جنگ ہے. پاکستان کو جس قربانیوں سے وجود میں آیا، جو پاکستان موومنٹ، جو تحریک، جو مہاجرین، جو لوگ اپنے گھر بار چھوڑ کر آ گئے یہاں پر، جو کتنا بڑا میسیکرز ہوا، تنگ تھی دنیا مسلمانوں کے ساتھ جو حال کیا جا رہا تھا. مگر آپ سوچ بھی نہیں سکتے کہ وہ اور جو مقبوضہ جموں کشمیر کا کوئی کمپیریزن ہی نہیں ہے. کیا قائد اعظم محمد علی جناح یا علامہ اقبال کے ساتھ ایسی ٹریٹمنٹ کی جاتی تھی؟ ان کے پاس بھی پاسپورٹ تھے، مہاتما گاندھی کے پاس بھی برٹش پاسپورٹ تھا. یہ پوری دنیا میں لیڈر جاتے تھے. مگر کیا وجہ ہے کہ یاسر عرفات بھی چلے جاتے پیلسٹائن کے، مگر ہماری قیادت کو تو ایسے بند کیا ہوتا ہے. ان کے پاسپورٹس، ان کی ٹریول ڈاکیومنٹس پوری دنیا آنا چاہتی ہے. ابھی کل ہی یو ایس کانگریس مین وہاں پہ جانا چاہ رہے تھے، ان کو پرمیشن نہیں دی گئی. اس طرح دنیا بھر سے لوگ جانا چاہتے ہیں، ملنا چاہتے ہیں، دیکھنا چاہتے ہیں، ان کو باہر انوائٹ کرنا چاہتے ہیں. مگر سارے ونگز ہندوستان نے، ساری آواز، سارے راستے جو ہیں وہ ہمارے مکمل ختم کرتے. پیلسٹینینز بھی پہنچ جاتے ہیں افغانی اپنا مسئلے کے لیے، یمن کے لوگ اپنا، سیریا کے، کوئی بھی ملک کو کوئی بھی تحریک چل رہی ہو. مگر کیا وجہ ہے کہ کشمیری نہیں پہنچ سکتے وہاں پہ؟ دنیا کی عدالتوں میں کھڑے کیوں نہیں ہو سکتے ہیں؟ تو یہ اتنا بڑا المیہ اس دور کا کہ اب بھی 21 سینچری میں جو اتنا بڑا جینوسائیڈ دنیا کے سامنے ہو رہا ہے، یہ صرف ایک جینوسائیڈ نہیں ہے، یہ نیوکلیئر فلیش پوائنٹ بھی ہے اس کے ساتھ ساتھ، جو کہ گلوبل انٹرسٹ کو انگیج کر سکتا ہے کیونکہ ساری دنیا تباہ ہو سکتی ہے. یہ اتنی امپورٹنٹ چیزیں ہیں، مجھے سمجھ نہیں آ رہی. ہائیسٹ کرائم in the world اس کے right now باوجود is جو ہے genocide. عالمی اور ضمیر سیکیورٹی جو ہے، کاؤنسل کو اس کے اوپر میں آپ سے میں چاہوں گا بھی سیکورٹی کونسل پہ بھی آتے ہیں. مشال صاحب، کل میں آپ کی تقریر سن رہا تھا، یہ جو کل آپ ایک تقریب میں اشتیاق بیگ صاحب کے گھر پہ آپ بتا رہی تھی، جو اصل آپ کا جو مجھے وہ لگ رہا تھا کہ جو وہاں پر مقبوضہ کشمیر میں اس وقت حالات ہیں، تقریباً تیسرا مہینہ، 2 مہینے مکمل ہو گئے، تیسرے مہینہ مطلب ہے شروع ہو گیا ہے تقریباً. تو کیا آپ نے کچھ وہاں پہ فیکٹس، حقائق جمع کیے جو آپ نے شیئر کیے تھے وہاں پہ بھی ایک چھوٹا سا ایک تقریب میں لوگوں کے سامنے؟ میں چاہوں گا ذرا صاحب بیان کریں کہ وہاں پر کیا اس وقت حالت زار ہے مقبوضہ کشمیر میں، سری نگر میں، کہ کیا وہاں پر مطلب ہے کھانے کے پرابلم کیا ہے، دواؤں کا کیا مشکل دقت ہے، پانی کا کیا مسئلہ ہے؟ جی دیکھیں، وہاں پہ اس وقت جو حالات ہیں، اسپیشلی جو انٹرنیشنل میڈیا ہاؤسز ہیں پوری دنیا میں جو بہت امپورٹنٹ ہیں، نیو یارک ٹائمز، واشنگٹن پوسٹ، گارڈین کو لے لیں، ٹیلی گراف کو لے لیں، دی انڈیپینڈنٹ کو لے لیں، کتنے دنیا کے چینل، CNN، TRT، RT، آپ BBC لے لیں، اسکائی نیوز، فاکس نیوز، یو نیم اٹ، فرانس 24، میں نے بھی سب پہ ان پہ انٹرویوز دیے ہیں. مگر میں کہہ رہی ہوں گلوبلی جس طریقے سے انہوں نے دکھایا ہے ہندوستان کا وہ چہرہ، ایکسپوز کیا ہے، ویڈیو فوٹیجز ہیں، سٹوریز ہیں وہاں پہ آ رہی ہیں، ایڈیٹوریلز آ رہے ہیں، اور گلوبل اوپینین میکرز اس پہ بات کر رہے ہیں. تو دنیا میں 2 ہی چیزیں جو ہیں وہ گلوبل اوپینینز کو چینج کرتی ہیں. یا تو آپ دنیا کے جو گلوبل اوپینین میکرز ہیں، جو انٹلیکچوئلز ہیں، جو رائٹرز ہیں، جو تھنکرز ہیں، آپ ان کو کنونس کریں کہ یہ گلوبل انٹرسٹ ہے، کہ اس کی سیکیورٹی دنیا کی جو ہے وہ اس کے ساتھ لنکڈ ہے اور گلوبل ہیومن ویلیوز افیکٹ ہو رہے ہیں. اگر آپ ایک تھاٹ پروسیس دنیا میں فلوٹ کرتے، یا تو اس طریقے سے گلوبل اوپینینز چینج ہوتے ہیں، یا اکنامک پاور کی وجہ سے جو ہندوستان نے ہمیشہ سے ایکسپلائٹ کیا ہے کہ وہ ایک بڑا ملک ہے، ایک مارکیٹ ہے، ایک بڑی منڈی ہے تو دنیا انویسٹ کرے. مگر دنیا اس کے ساتھ ساتھ یہ چیز جو کیونکہ ہندوستان کا پروپیگنڈا اتنا اسٹرانگ ہوتا ہے، وہ اب ریئلائز کرنے لگ گئی ہے گلوبل پبلک کہ کون سی اکانومی کا فائدہ لانگ ٹرم میں ہو سکتا ہے ہندوستان کے ساتھ، جب اتنی خطرناک ترین دنیا کی بدترین جنگ کا ایک خطرہ ہر وقت منڈلاتا رہتا ہے. مجھے یہ بتائیے کہ ایک چیز کا جو خدشہ ہے کہ 370 آرٹیکل جو ختم کیا بھارت نے، مودی صاحب نے 5 اگست کو، اس کے بعد خدشہ یہ ہے کہ وہاں کی جو مسلم اکثریت ہے کشمیر کی، وہ اقلیت میں تبدیل نہ ہو جائے. وہاں پہ جب بڑا پیسہ آئے گا، سرمایہ کاری ہوگی، نوکریوں کی انہوں نے بات کی، مطلب ہے کہ وہاں پر اپنی ہی زمین پر کشمیریوں کو اجنبی کرنے کی سازش ہے. آپ کیا سمجھتے ہیں کہ اس کا کیا امپیکٹ ہوگا، کہ یہ آنے والے 2-4 سال کے بعد یہ جدوجہد اور زیادہ مشکل نہیں ہو جائے گی؟ یہ بڑی بدقسمتی ہے. آپ اگر کبھی آپ کا جموں گئے ہوں، آپ جموں ریجن جو میجورٹی مسلم ایریا ہوتا تھا 1947 میں جو میسیکر ہوا اس سے پہلے، تو اب وہاں پہ اٹس ریجن آف ٹیمپلز، اسپیشلی جو ان کا کیپٹل، میں وہاں پہ گئی تھی
تو ہر نک اینڈ کارنر پہ نیولی کنسٹرکٹیڈ ہی کہیں گے نا, کوئی اینٹیک ٹیمپلز تو ہے نہیں وہاں پہ, سب نئے, مطلب 50 سال پرانی کوئی کنسٹرکشن نئی میں گنی جاتی ہے. تو وہاں پہ ایک کازمیٹکلی جس طریقے سے وہاں پہ میجورٹی کو مائنورٹی میں کنورٹ کیا گیا میسیکر کر کے وہاں پہ, اور جو جموں کی بچی کچھ فیملیز تھیں وہ پاکستان آ گئیں اور یہاں پہ اس وقت وہ ویل سیٹلڈ ہیں مگر ان کے اسٹیٹ سبجیکٹ ہولڈرز ہیں. تو میں تو یہی سمجھتی ہوں کہ جس طریقے سے وہ ڈیموگرافی چینج کی, اس سے بھی بدترین اس وقت یہ مقبوضہ جموں کشمیر کے اندر, اب تو پوری میں لداخ میں لے کے اندر ہر جگہ پہ وہ اونرشپ رائٹس چھین رہے ہیں, اور وہ ایک ٹرائی پارٹی ٹائپ کا ایک بنانا چاہتے ہیں. لداخ لے الگ, جموں کو الگ, کشمیر کو, مطلب کہ توڑ پھوڑ انہوں نے پارٹس کے اندر اس کو ڈیوائڈ کرنا ہے, اور پھر پورے ہندوستان کو لائسنس دے دیا ہے اونرشپ کا. اور اس کے لیے انہوں نے بہت سی پالیسیز جو ہیں پچھلے رجیم میں مودی نے وہ اپلائی کیں, اور اس کے پچھلے مینیفیسٹو میں بھی تھا. اس کے اندر انڈسٹریل پالیسی ہے جس کے اندر ہندوستان کے انڈسٹریلسٹ کو 100 ایئر لیز پہ اور پتہ نہیں کتنے ایئر کے لیز کے اوپر وہ لینڈ وہاں پہ دیں گے. پھر اس کے بعد ایک ریزیڈنسی سرٹیفکیٹ کی پالیسی انہوں نے اپلائی کی, جس کے تھرو وہ ہندوستان کے اسٹوڈنٹس کو مقبوضہ جموں کشمیر میں شفٹ کریں گے اور ان کو وہاں کی ریزیڈنسی مطلب ووٹنگ رائٹ بھی دے دیں گے. پھر اور کوٹا جو کشمیریوں کی اپنے ہی جو کوٹا ہے وہاں پہ اپنے ریجن کا, وہ کوٹا چھین کے ان کو انڈینز کو وہ دے دیا جائے گا, انہی کی ہماری ہی زمین کے اوپر وہاں پہ ہندوستانیوں کو وہ رائٹ دے دیا جائے گا. پھر اس کے بعد ایک ویلفیئر پالیسی انہوں نے سٹارٹ کی, جس کے اندر جو ہندوستان کے, آپ اگر کبھی گئے ہوں, وہاں بہت سی بیگر کمیونٹی ہے, بیکاری لوگ ہیں انڈیا کے اندر, سڑکوں پہ وہ سوتے ہیں, وہاں پہ ایک بہت بڑی پاپولیشن جو ہے بلو دا پاورٹی لائن ہے. تو ان کو شفٹ کرنا مشال مقبوضہ صاحبہ, جموں میں کشمیر ذرا میں. اگر خطا کلامی کروں یہاں پہ, ناظرین لیتے ہیں وقفہ, ہمارا مشال ملک صاحبہ سے گفتگو سلسلہ جاری رہے گا. کشمیر کا دکھ یقیناً اپنی جگہ پہ, لیکن ایک اور بہت بڑا سوال ہم اگلے سیگمنٹ میں بات کریں گے کہ پاکستان نے ابھی تک تو بہت کچھ کیا, لیکن مزید کیا کر سکتا ہے, کیا کرنا چاہیے, اسے مشال ملک صاحبہ سے پوچھیں گے وقفے کے بعد. ایجنڈا پاکستان میں ناظرین ایک مرتبہ پھر خوش آمدید, اور آج کشمیر کے دکھ پر بات ہو رہی ہے. ہماری خصوصی مہمان ہے مشال ملک صاحبہ. مشال صاحبہ, پاکستان نے جو ہے کہتے ہیں روایتی سفارتکاری جو بھی کی, اپنا بھرپور زور لگایا. عمران خان وزیر اعظم صاحب نے بھی بڑی مؤثر تقریر کی یونائٹڈ نیشنز کی جنرل اسمبلی کے اندر. آپ کے خیال میں اور کیا کیا جا سکتا ہے؟ کیا یہ کافی ہے جو کچھ اب تک پاکستان نے کیا, یا مزید اس کو زیادہ کہتے ہیں نا کہ جارحانہ طریقے سے اقدامات کرنے کی ضرورت ہے؟ جی دیکھیں, یہ تو ابھی شروعات ہیں. ابھی اس طرح جو پالیسی میٹر ہوتا ہے, جس طریقے سے اس کو لیگلی ایک اسٹریٹجک پالیسی کے تحت ایک اسٹریٹجک سیل بنایا جائے, جس کے اندر کم از کم میں کہتی ہوں 5 سال کا ایک پلان ہو کہ گلوبلی کس طریقے سے کشمیر کو کیمپین کرنا ہے. میرے پاس کافی آئیڈیاز ہیں, اور اس کے اندر انٹرنیشنل ہیومینیٹیرین لاء کے جو ایکسپرٹس ہیں, جو بے شک اگر ہمارے ملک میں نہ ہوں, پاکستان میں باہر سے سروسز ہائر کی جائیں, جو ICJ اور انٹرنیشنل کورٹ آف جسٹس اور انٹرنیشنل کرمنل کورٹ کے جو ایکسپرٹس ہوں, وہاں پہ اس کو لے کے جایا جائے. جس وقت ایک کلبھوشن کا کیس گیا ہے تو ہندوستان نے ایک پریسیڈنٹ سیٹ کر دیا تھا کہ بائی لیٹرلزم سے نکل کے ملٹی لیٹرلزم. مگر اب کی جو صورتحال ہے وہ پریسیڈنٹس بھی نہیں ہمیں ضرورت ہے. ہمیں یہ ضرورت ہے کہ ہندوستان نے جب 370 کو اسکریپ کیا 35A کو, اور ایک پریزیڈنشل اسٹروک سے, اس کے بعد کیا ہوا ہے کہ ان کا جو 1954 کا جو ان کا پریزیڈنشل آرڈر تھا ان کی انڈین کانسٹیٹیوشن کا, وہ ہٹ کے 1950 پر آ گیا ہے پریزیڈنشل آرڈر. اس کا مطلب ہے کمپلیٹ اٹانومی آف کشمیر, جموں اینڈ کشمیر. بٹ ٹیکنیکلی اسپیکنگ رائٹ ناؤ وی آر انڈیپینڈنٹ, بٹ وی آر آن اے ورج آف کولیپس, بیکاز وہاں پہ ایک جنگل لاء, نو مین لاء, وہاں پہ نو مینز لینڈ چل رہا ہے وہاں پہ کانسیپٹ اس وقت. ایک میسیکر چل رہا ہے, اور جب ایک میسیکر یا ایک جینوسائڈ ہو رہا ہو. مشال صاحب, میں خطا کلامی کروں گا. یہ جو آپ نے کہا کہ جی کوئی پلان بنایا جائے اسٹریٹجک, اور اس کے بعد اس کے اوپر 5 سال تک مطلب ہے کوئی اتنا بڑا طویل مدتی منصوبہ ہو, لیکن کیا اس وقت کشمیریوں کے پاس 5 برس ہیں؟ 5 برس میں جب بقول آپ کے بھی, آپ پروگرام کے پہلے سیگمنٹ میں بتا رہی تھی کہ زمین کو لیز کر رہے ہیں, سرمایہ کاری کرنے کا پلان ہے, ڈیموگرافک چینجز لا رہے ہیں, اس وقت تک اس کشمیر کی کیا حالت ہوگی؟ 5 برس میں تو وہ دنیا بدل دیں گے. دیکھیں, یہ بدقسمتی ہے کہ ہاں جی
बदकिस्मती है कि पिछले 5 साल पहले भी मोदी सरकार ने इलेक्शन जब कैंपेन थी बीजेपी की, उन्होंने खुल के कहा था ये हमारा एजेंडा है। हमारी हुर्रियत क़यादत ने तो इस तरह मुकाबला किया, कहने को कि वहाँ जब ज़्यादा ब्लड शेड हो तो तब कंडेमनेशन हो, इसलिए कम अज़ कम मुझे नहीं पता कि आज़ादी कब हमें नसीब होगी, मगर ये मेरा पूरा ईमान है कि इंशाल्लाह ताला 100% कुर्बानियाँ रंग लाएंगी। ये तो मुल्कों के प्लान्स नेशनल इंटरेस्ट पे 100 साल के बनते हैं। मैं तो कह रही हूँ 5 साल का कम अज़ कम बनाया जाए, एडहॉकिज़म पे नहीं रहना चाहिए। पाकिस्तान UN करारदादों का सिग्नेटरी है, मेन पार्टी में वो भी आता है, प्रिंसिपल पार्टी कश्मीरी हैं। इनको ये 5 साल पहले से ही वॉर फुटिंग की डिप्लोमेसी करनी चाहिए थी इंटरनेशनली, वो नहीं की गई। तो ये कोई शौक नहीं है जो हिंदुस्तान ने इस वक्त किया है, ये एक्सपेक्टेड था और सारी कश्मीरी कौम ये देख रही थी। ये जो मैं आपको पॉलिसीज़ बता रही हूँ, वहाँ पे थाउजेंड्स ऑफ एकड़ की लैंड जो है पिछले 5 सालों में गांव की खाली की है हिंदुस्तान की आर्मी ने, और वहाँ पे ये कंस्ट्रक्शन कर रहे हैं, वहाँ सैनिक कॉलोनीज़ बन रही हैं, रिटायर्ड आर्मी पर्सनल्स की बन रही हैं, वहाँ रेजिडेंसी सर्टिफिकेट्स इशू किए जा रहे हैं, वहाँ पे उनको राइट्स पहले से ही अनऑफिशियली दिए जा रहे थे, उनको लाया जा रहा था। पाकिस्तान की क़यादत जो थी माजी की एंटिसिपेट नहीं कर सकी कि भारत क्या कर रहा है, या अगर उनको अंदाज़ा भी था तो उसके खिलाफ इन्होंने बिल्कुल एक खामोशी, मतलब मुजरिमाना खामोशी इख्तियार की थी। यही तो प्रॉब्लम है कि पाकिस्तान की एक मुसलसल, चाहे कोई भी हुकूमत आए, चाहे पिछली हो, चाहे ये वाली हो, चाहे अगली जो आएंगी, एक मुसलसल एक पॉलिसी चाहिए कश्मीर के ऊपर। अगर वो पॉलिसी बनेगी तो हमें पता होगा हमने इंटरनेशनली कहाँ इंगेज होना है। एक इंटरनेशनल पीपल्स ट्रिब्यूनल होता है, उसके तहत आप एक कश्मीर की जो स्टोरी है एक विक्टिम की, वो आप वहाँ पे अदालत में लेके जा सकते हैं, आप इंटरनेशनल कोर्ट ऑफ जस्टिस में लेके जा सकते हैं, एक रेफरेंस ले सकते हैं आप यूनाइटेड नेशंस की जनरल असेंबली से, जिस तरह उन्होंने मॉरिशस का केस वहाँ पे लेके गए, ICJ के अंदर रेफ़र किया गया थ्रू द UN जनरल असेंबली। इस तरह बहुत से और से एग्जाम्पल्स हैं। ये यहाँ पे क्योंकि इन्होंने सारी UN रेजोल्यूशंस को सरपास किया है इंडिया ने, और सारे मल्टीलैटरल और बायलैटरल ट्रीटीज़ और जेनीवा कन्वेंशंस को और इंटरनेशनल ट्रीटीज़ को और जेनीवा कन्वेंशंस को भी इन्होंने बहुत बदतरीन वायलेशन की है। और ये जिस में आते हैं, जिस सेक्शन में आते हैं कि कोई भी अगर ये इंटरनेशनल लॉ के प्रिज्म में आता है कश्मीर का डिस्प्यूट, और अगर कोई भी मुल्क हिंदुस्तान के इस एक्शन को सपोर्ट करेगा तो वो भी वायलेटर होगा इंटरनेशनल लॉ का, क्योंकि जो यूनिवर्सल ह्यूमन राइट्स चार्टर है उसके अकॉर्डिंगली भी एवरी ह्यूमन बीइंग हैज़ अ राइट टू ऑनर, डिग्निटी एंड फ्रीडम। और हमारी तो ओवर 2 डजन ऑलमोस्ट जो ओवर 12-13 जो हमारी करारदादें हैं जो कि हमारी लेजिटिमेट हैं, ना टाइम बार है, हमारा तो एजेंडे पर है मगर इम्प्लीमेंट नहीं हुआ, तो इसलिए अब फोर्स करना पड़ेगा और पाकिस्तान को डिमांड करना चाहिए कि एक ग्लोबल UN की तरफ से एक एनवॉय अपॉइंट किया जाए कश्मीर के ऊपर, और पाकिस्तान को एक नोटिस देना चाहिए यूनाइटेड नेशंस को कि एक्शन ले। 48 आवर्स या 72 आवर्स का पाकिस्तान के प्राइम मिनिस्टर को अल्टीमेटम देना चाहिए। 2.2 मिलियन लोग को इस छोटी पॉपुलेशन नहीं है जो कि LOC और सीज फायर लाइन को क्रॉस करना चाहती है अपने बहन भाइयों को वहाँ पे हेल्प करने के लिए, इस वक्त भी कर रहे हैं। JKLF के और दूसरे भी, आज़ाद कश्मीर जो है इस वक्त तड़प रहा है। तो इसलिए पाकिस्तान के प्राइम मिनिस्टर को डिमांड करनी चाहिए कि UN पीस कीपिंग फोर्सेज इस वक्त जाएं वहाँ पे लोगों को बचाया जाए, और कोई वहाँ पे लॉ इम्प्लीमेंट हो ही नहीं रहा। और उससे भी बढ़ के अल्टीमेटम दें, और हमारी अर्जेंट डिमांड्स जो हैं कि ये कर्फ्यू लिफ्ट किया जाए और डीमिलिटराइज किया जाए उस इलाके को। वहाँ पे जो कत्लेआम जो हो रहा है इसका रीज़न ही हिंदुस्तान की ऑक्यूपेशन है। और फिर 5 ईयर में इसलिए कह रही हूँ कि प्लेबिसिट होना चाहिए, एक्सट्रीमली इम्पॉर्टेंट कि उस पे जाया जाए सारा फोकस, कि इसका अगर नहीं अल्टीमेट सोल्यूशन हुआ और इसी बातचीत में ही रह गए कि हिंदुस्तान को मनाना है, हिंदुस्तान ने डायलॉग पर आना है, उसी को नहीं चल सकता। 50 साल हिंदुस्तान ने धोखा दिया है, लाशों का कारोबार किया, अब बहुत इंतहा हो गई है। अब जो फाइनल सेटलमेंट है हमें वही चाहिए, और कश्मीरियों ने अपनी जानें ऐसे नहीं दी हैं कोई बार्गेनिंग हो, बहुत टाइम दे दिया सारी हुर्रियत क़यादत ने, अवाम ने भी मकबूजा जम्मू कश्मीर की। हर दफ़ा उन्होंने अमन की बात की, अमन के रास्ते की बात की, मगर अमन के रास्ते की जो बात है वो हिंदुस्तान से बातचीत से नहीं है, बल्कि और बिगाड़ रहे हैं मामले को। ये है कि दुनिया हिंदुस्तान पे प्रेशर डाले, डीमिलिटराइज किया जाए, फ्री एंड फेयर प्लेबिसिट हो, दैट शुड बी द अल्टीमेट सोल्यूशन फॉर इट। वी डोंट वांट एनी बार्गेन्स। दुरुस्त कि कोई बार्गेनिंग, बहुत आपने मेरे ख्याल में आर्टिकुलेट किया बड़ा फोर्सफुली उस केस को।
کشمیر کی جنگ کہتے ہیں نا جدوجہد آزادی کو بھارت نے جو ہے بدقسمتی سے دہشت گردی سے جوڑ دیا ہے. آپ کے خیال میں اس چیز کو پاکستان کی یہ ذمہ داری بھی نہیں ہے کہ اس فرق کو بتائے کہ جی ایک لیجیٹیمیٹ تحریک آزادی ہے اس کو آپ دہشت گردی قرار نہیں دے سکتے, اور ایک جو معذرت خواہانہ رویہ ہمیں نظر آنے لگا ہے بعض جگہوں پہ, تو اس پروپیگنڈے کو کس طرح سے زائل کیا جائے بھارت کی؟ جی دیکھیں, پاکستان کی حکومت کو ڈیمانڈ پہلے بھی کر رہے ہیں مگر اور بھی اسٹرانگلی کرنی پڑے گی. پاکستان کے جو وزیر اعظم ہیں کہ یو این کی قراردادوں کے مطابق یہ مسئلہ حل ہو, اور یونائٹڈ نیشنز کی جتنے بھی پروسیجرز ہیں, جو کمیشنز ہیں, جو ریپٹورز ہیں, ان کو انگیج کیا جائے. اور کشمیر کے اوپر کوئی کمیٹی نہیں کر سکتی, اس کے اوپر پورے نیشن کے سٹیک ہولڈرز کو آن بورڈ لیا جائے اور ایک ہی دفعہ ایک پالیسی بنائی جائے. اور جو حریت قیادت ہے جو لیڈ کری ہے اس تحریک کو, ان کے نام لینے چاہیے. پاکستان کی جو پرائم منسٹر ہیں ان کو یہ نام آفیشلی لیٹرز میں بھیجیں کہ ان کو ریلیز کیا جائے, جن کی تحریک ہے, جو اس کے لیڈرز ہیں, جنہوں نے قربانیاں دی ہیں اپنے تن من دھن کی, جو اس تحریک کو چلا رہے ہیں. اس موومنٹ کو سب سے بڑا لاس ہو رہا ہے کہ اس کو لیڈر لیس کیا جا رہا ہے. اور اگر کبھی بھی دنیا نے اس مسئلے کو حل کرنا ہے تو وہ تبھی ہو سکتا ہے جب آپ ریئل سٹیک ہولڈرز کو آن بورڈ لیں. آپ لاکھوں کی تعداد میں ہر بندے کے پاس دنیا جائے گی کہ کشمیر کا مسئلہ کس نے حل کرنا ہے. یہ مجھے بتائیے کہ ہم نے دیکھا کہ یہ جو 5 اگست کے بعد بھارت نے جو کچھ کیا اس پہ انسانی حقوق کی عالمی تنظیموں نے بہت شور مچایا, انٹرنیشنل میڈیا نے شور مچایا, لیکن جو ایک عالمی ضمیر جو آپ کہتے ہیں کہ ریاستی رد عمل ہے وہ بہت ہی میوٹڈ ہے, بہت ہی خاموش ہے. کیا وجہ ہے, کتنا بڑا یہ چیلنج ہے کہ اس ضمیر جو کہتے ہیں نا کہ عالمی ضمیر کو جھنجھوڑنا, وہ کتنا دقت طلب کام ہے؟ دیکھیں, میں اتنی پیسمسٹک نہیں ہوں. وجہ اس کی ہے 2-3 وجوہات ہیں. جس طرح میں نے آپ کو پہلے بتایا کہ 2 اوپینینز ہوتے ہیں دنیا میں, یا تو آپ گلوبل اوپینین میکرز کو اپنی طرف لائیں یا آپ ایک گلوبل اکنامک پاور ہوں تاکہ آپ کی جس طریقے سے سے ہو سکتی ہے. مگر بات یہاں پر یہ ہے کہ اس وقت جو صورتحال ہے مقبوضہ جموں کشمیر کی, ایک تو ارجنٹ میجرز کی ضرورت ہے اور ایک لانگ لاسٹنگ سلوشن کی طرف جانا ہے. پہلے جس وقت بھی بائی لیٹرل ٹاکس ہوئی ہیں اس میں فوراً کوئی نہ کوئی تھرڈ پارٹی کی بیکنگ رہی ہے, اور اسپیشلی امریکہ کی, جو آپ نواز شریف کے بیچ میں اور جو واجپئی کے بیچ میں جو لاہور ایکارڈ جو ہوا اور پھر اس کو پرسو کیا جنرل مشرف کا 4 پوائنٹس نے, تو اس وقت بھی امریکہ کی اسٹرانگ بیکنگ تھی. مگر اب جو بیکنگ چاہیے, جو گلوبل اوپینین میکرز کی جو آپ بات کر رہے ہیں کہ ابھی کوئی سبسٹینشیل نہیں آ رہا. دیکھیں 53 ایئرز کے بعد یو این کی سیکیورٹی کاؤنسل میں کلوز ڈور سیشن ہوتا ہے کشمیر کے اوپر, کیونکہ اگر انڈر آرٹیکل 35 کوئی بھی ممبر سٹیٹ یونائٹڈ نیشنز کے اندر ایک ایشو لے کے جا سکتی ہے جو پیس کی مینٹیننس اور سیکیورٹی کی مینٹیننس کے اندر راستے میں حائل ہو رہی ہے, تو یہ تو سب سے بڑا نیوکلیئر فلیش پوائنٹ ہے. اور نیوکلیئر کوڈز فیبرری 27 کو یہاں پہ ایکسچینج ہوئے تھے, پوری دنیا ریڈ الرٹ ہو گئی تھی. اور یہ ایک اتنی خطرناک جنگ کی طرف ہم جا رہے ہیں, جو مودی اس وقت جو کچھ کر رہا ہے وہ لاشوں کا کاروبار, اور ان کی جو سٹیٹمنٹس آ رہی ہیں تو دنیا میں گلوبلی رائٹرز, تھنکرز اور جو گلوبل پبلک ہے, ناٹ جسٹ پاکستانیز اور دا کشمیریز بلکہ آل اوور دا ورلڈ, ہر جگہ پروٹیسٹ ہو رہی ہیں. کینیڈا, امریکہ کے اندر کتنی سٹیٹس میں ہو رہی ہیں, یورپ کے اندر, یو کے کے اندر, فرانس کے اندر, جرمنی کے اندر. تو لوگوں میں ایک یہ اوپینین آ رہا ہے, اور یہی اوپینین کل کو پریشر بنے گا گلوبل لیڈرز کے اوپر. اور آپ دیکھیں گے اپنے آپ کے لیے, میں نے پہلے بھی بہت دفعہ یہ اپنا ویو پوائنٹ دیا ہے, یہ تو میں پچھلے 5 سالوں سے بات کر رہی ہوں کیونکہ میں گلوبلائزیشن کا دور ہے, گلوبل اکانومیز, گلوبل سیکیورٹیز کا, and they go hand in hand. تو جب امن ہی نہیں رہے گا, جب ایک نیوکلیئر جنگ کی طرف معاملہ بگاڑتا جا رہا ہے ہندوستان کر رہا ہے کشمیریوں پہ بھی اور پاکستان کے اوپر, تو یہ تو تباہی ہی تباہی ہے. تو اس کو روکنے کے لیے گلوبل لیڈرز کو سونر اور لیٹر آنا پڑے گا. ان کی انویسٹمنٹس, ان کی ملٹی نیشنل جو کچھ بھی ہیں سب بھاڑ میں چلا جائے گا جب اس طرح کی جنگ شروع ہو جائے گی. اور ایک دفعہ جب بھی کہیں جنگ شروع ہوتی ہے تو اس کا شروعات بہت ایزی ہوتی ہے, ون لائنر اگر میں کہوں وقفے پہ جانے سے پہلے ون لائنر میں عمران خان صاحب کو کیا مشورہ دیں گی آپ, کیا کرنا چاہیے ان کو؟ دیکھیں ون لائنر میں تو ہو ہی نہیں سکتا نا, ون لائنر کی بات ہی نہیں ہے. دیر آر پوائنٹس ٹو بی ڈسکس, جس طرح میں نے آپ کو کہا ہے کہ ایک گلوبل کشمیر انوائے اپوائنٹ ہونا چاہیے یونائٹڈ نیشنز کی طرف سے, ڈیمانڈ ہونی چاہیے یہ پاکستان کی سرکار اور پرائم منسٹر کی طرف سے, پھر وہاں پہ ڈی ملٹریزیشن کی اسٹرانگ ڈیمانڈ ہونی چاہیے, پھر جو اصل ہمارا حق اور رائٹ ہے یو این جنرل اسمبلی, انٹرنیشنل کورٹ ہے جہاں ہمارا مقدمہ ہے, تو جب ہم اپنی قراردادوں کا کہیں گے امپلیمنٹیشن, اور پھر اس کے بعد جو ڈیموگرافی
माइग्रेटरी की जो मैं- वायलेशन मैं- कर मैं रहा है जरा हिंदुस्तान, फिर आपको ये थोड़ा अगर सा- इंटरनेशनल प्रिजम्स के अंदर जी मैं ख़ुदा कलामी करूँगा मिशाल साहिबा, मैं चाहूँगा जो आपके नुकात रह गए वक्फे के बाद आप बयान कीजिएगा। नाज़रीन यहाँ पे लेते हैं वक्फा, वक्फे के बाद हमारे साथ ना सिर्फ मिशाल साहिबा होंगी बल्कि इनकी वालदा को भी हम थोड़ी देर के लिए ज़हमत देंगे, 2-4 सवाल उनसे भी। हमारे साथ रहिएगा। एजेंडा पाकिस्तान में नाजरीन एक मरतबा फिर खुश आमदीद, और आज की हमारी खुसूसी मेहमान मिशाल मलिक साहिबा, और इस प्रोग्राम के सेगमेंट में उनकी वालदा रेहाना हुसैन मलिक साहिबा फॉर्मर MNA हैं, वो भी हमारा साथ देंगी। और मैं मिशाल साहिबा की इजाज़त से रेहाना साहिबा से अगर पहला सवाल करूँ, रेहाना साहिबा ये बताइए, अमूमन वालिदैन की ख्वाहिश ये होती है कि उनकी बच्चियाँ जो हैं ख़तरों से दूर रहें और किसी भी किस्म के उनको रिस्क में, ऐसी कहते हैं ख़तरनाक सूरत हाल में ना डाला जाए। अच्छा, ये भी एक हकीकत है कि हम ये देखते हैं कि लोग हीरो की आज़ादी की, हीरो की तारीफ़ तो बहुत करते हैं लेकिन उनके साथ चलना जो होता है बहुत मुश्किल होता है, तो लोग गुरेज करते हैं। क्या जब ये रिश्ता हो रहा था तो आपने क्या सोचा था? आपको इन ख़तरों का अंदाज़ा था, इस तकलीफ़ का अंदाज़ा था कि जिससे आपकी बेटी को गुजरना पड़ रहा है, मज़ीद पड़ेगा? जी जी शुक्रिया बहुत पहली सूरत में कि आपने मुझे मदऊ किया और मौका दिया कि आपके प्रोग्राम में मैं आऊँ। पहली बात, अगर मुझे इजाज़त दीजिए तो मैं कहना चाहूँगी कि ये एक रवायती बात है और ये एक मानी हुई बात है कि हर माँ बाप चाहता है कि उसकी बेटा या बेटी किसी भी ख़तरे में ना पड़े। लेकिन इसका क्या इलाज है, आप ही बता दीजिए कि जिसके माँ बाप ही बहुत बागी हों, बाय नेचर बड़े बागी हों, और जिन्होंने अपनी ज़िंदगी ख़तरात में ही गुजारने को बहुत अच्छा समझा हो, और जिसमें बहुत सी हमें शिकस्त भी हुई, बहुत सी फ़तह भी हुई, अचीवमेंट्स भी हुई, मगर बस यही चीज़ है जिसका हमारे पास में मुझे तो इसका जवाब नहीं आ रहा। और जब मैंने यासीन साहब के साथ मेरी मुलाकात हुई तो उस वक्त इसकी एज कोई इतनी ज़्यादा नहीं थी, ये O लेवल्स कर रही थी ये LSE से। तो जैसे होती, शी वॉज जस्ट अ ड्रीमर, और आर्टिस्ट थी, पेंटिंग्स में बड़ा शौक था, और राइटिंग्स में, पोइट्री में और इकोनॉमिक्स में ये इसके बहुत ही ज़्यादा पसंदीदा होती थी ये बातें। तो हमने अपने बच्चों को, 3 बच्चे हैं खैर से, तो इनको हमने खुली आज़ादी दी थी, अच्छा माहौल, अच्छी एजुकेशन, और फिर फ्री इनके जहनों में, इनके दिमागों में अल्लाह ताला ने जो कुछ डाला है, हम चाहते थे निकले और वो अपनी अपनी राह में दिखाएं अपने अपने अल्लाह ताला ने जो इनको बनाया। तो वही हुआ, तो पूरी आज़ादी थी। तो इन्होंने जो फैसला किया आपने कबूल कर लिया उसको, मतलब आपको कोई इस पे वो नहीं हुआ? मतलब ऐसे नहीं किया, जल्दी में ना कीजिए बात, ऐसे नहीं हुआ। ये इसको 4-5 साल लगे थे इस बात को मुझे भी मानते हुए इसको मानते, बिकॉज इसकी एज इतनी नहीं थी, और नंबर 2 कि वो बहुत अडेमेंट हो गए हुए थे अपने। यासीन, उनकी फैमिली पूरी, यहाँ तक कि वो अमेरिका गया, बेटे को मिला, हैदर अली वहीं होता है आजकल, पेंटागन में है, तो वहाँ वो मिला, और उस वक्त ही वॉज जस्ट अ स्टूडेंट एट दैट टाइम। तो उसने भी कहा, मामा मेरा ख्याल है कि आपको बहुत सोचना पड़ेगा, बिकॉज शी इज़ टू यंग, वो खुद फैसला नहीं कर सकेगी। और एक बात बहुत अच्छी मेरी औलाद में है, मैं अल्लाह का लाख शुक्र करती हूँ, इन्होंने हमेशा जो मैंने कहा, बात करते हम फ्रेंड्स की तरह रहते हैं शुरू से, लेकिन फिर एंड में जो बात कन्विंसिंग होती है, या ये मुझे कन्विंस कर लेंगे या मैं इन्हें कर लूँगी। तो इस पर 4-5 बरस बीत गए, और उन्होंने बड़ी इसके ऊपर बहुत ही ज़्यादा कोशिशें की, यहाँ तक कि जो इसके होने वाले ससुर थे उस टाइम पर, वो अल्लाह उन्हें बख्शे, वो मदीना गए, वहाँ हज उन्होंने किया, और वहाँ पर उन्हें मक्का शरीफ में जाकर, अल्लाह के घर में जाकर उन्होंने दुआइयाँ दी एक तरह की। वहाँ से लोगों ने हमें इत्तलाएँ दी कि यहाँ यासीन मलिक साहब का वालिद आया हुआ है, रो रो के इल्तिजा कर रहा है, दुआएं मांग रहा है, या अल्लाह मेरी अमानत इस्लामाबाद पाकिस्तान में है, मशाल,
या अल्लाह मुझे वो वापस लौटा दे, यानी मेरी इमानत है। अब आप बताइए तो इतना सब दलीलें रह जाती हैं। दलीलें रह जाती हैं। अच्छा, मुझे अगर इजाज़त है मैं मिशाल साहिबा से, मिशाल साहिबा आपको अंदाज़ा था कि जिस ज़िंदगी का आप इंतखाब कर रही हैं उसमें ये मुश्किलात होंगी, इतनी तवील आपको जुदाई बर्दाश्त करना पड़ेगी और ना जाने कब तक और ये सिलसिला चलता रहे? जी बस आई डोंट नो, आई थिंक अल्लाह का कोई हुक्म था और मुझे ख़ुद उनकी जो स्ट्रगल है, जो उनकी पूरी ज़िंदगी है, इतनी इंस्पायर करती है, हर किसी को करती है। और जब उन्होंने मुझे बस एक ही चीज़ कही कि मेरी ज़िंदगी में सिर्फ गम है, मतलब मुझे थोड़ी सी खुशी चाहिए, एंड आई थॉट कि मेरी लाइफ क्या है, जो कॉज जिस पे वो खड़े हुए हैं वो लाखों करोड़ों लोगों का होप है। मैं ज़िंदगी में एक आर्टिस्ट हूँ, एक ड्रीमर, तो मुझे अल्लाह अगर मौका दे रहा है कि मैं अगर इनकी ज़िंदगी में थोड़ी सी अगर खुशी ले आऊँ तो आई थिंक मेरी ज़िंदगी का एक मकसद मैं अचीव कर लूँगी। और मेरा अभी तक यही फीलिंग्स हैं कि आई थिंक जो कुछ मैं कर रही हूँ, मेरी वालदा का सपोर्ट है इसके अंदर फुल मुझे, और मैं एक उम्मीद बनी हुई हूँ अपनी कौम के लिए, एक मजलूम कौम के लिए जो आज़ादी का हक मांग रहे हैं। और ये मेरे लिए सबसे सेटिस्फाइंग बात है कि मैंने एक ऐसे शख्स से शादी की है जिसके लिए। जी मैम, ये बताइएगा, मैं ख़ता कलामी करूँ, 5 मिनट हमारे पास रह गए प्रोग्राम ख़त्म होने में, कि कहाँ आप इस्लामाबाद पिंडी में, वो मकबूजा कश्मीर में कैसे मुलाकात हुई? क्या ये जो हुआ कि कहते हैं ना कि जहाँ से सिलसिला आप लोगों का शुरू हुआ? जी बस वो 2005 में जब वो पीस प्रोसेस चल रहा था जनरल मुशर्रफ के दौर का, तो उस वक्त मेरी वालदा सेंट्रल लीडर थी PMLQ के अंदर, और जिस तरह घर का माहौल बड़ा अदबी था और कश्मीर कॉज को बहुत डिस्कस किया जाता था बचपन से। मेरी वालदा की आधी फैमिली भी वहाँ से, और बचपन में कश्मीर फ़ंड भी इकट्ठे करते थे, तो हुर्रियत रहनुमाओं का आना एक बहुत बड़ी बात थी, पूरे पाकिस्तान के लिए एक एजाज़ की बात थी। तो मेरी वालदा ने कहा कि आप भी आओ, और मुझे याद है उस वक्त अंकल शुजात जो थे, चौधरी शुजात, उन्होंने ख़ास तौर पे मेरी वालदा को फ़ोन किया कि मिशाल को ज़रूर लाना है, ये हिस्टोरिकल मोमेंट है, और सबसे वो मिले। तो मैं भी वहाँ गई बड़ी एक्साइटेड, और यासीन साहब की स्पीच चल रही थी और उसके अंदर वो फैज़ अहमद फैज़ की जो पोइट्री थी वो बड़ी इनकलाबी, लाजिम है कि हम भी देखेंगे वो दिन कि जिसका वादा है, जो लौहे कलम पे लिखा है, जो बहुत ही पावरफुली उन्होंने ऑरेट किया अपनी आज़ादी का। फिर मैंने ऑटोग्राफ ली, और फिर बस किस्मत थी, उनको कोई चीज़ मेरी अच्छी लगी होगी, आई डोंट नो क्या, तो उन्होंने फ़ौरन ही प्रपोज़ कर दिया। और फिर 4-5 साल उन्होंने वेट किया, और हालांकि उनकी आप अगर देख लें, उन्होंने पब्लिकली अनाउंस किया था कि जब तक कश्मीर आज़ाद नहीं होगा वो शादी नहीं करेंगे, मगर शायद उनको कोई उम्मीद नज़र आती थी उस टाइम पे कि ये मसला हल हो जाएगा, और दुनिया की बहुत सी इंपॉर्टेंट पावर्स भी इसके अंदर इन्वॉल्व थी बैक डोर पे, तो एक उम्मीद थी। तो वो कह रहे, तो उन्होंने ये समझा कि शायद मेरी भी ज़िंदगी में थोड़ी खुशी आ जाएगी, मगर ये तो जो भी थी किस्मत है, और मैं समझती हूँ कि अल्लाह ने मुझे चुना था, और मैं बहुत खुशकिस्मत हूँ, और मेरी ज़िंदगी का एक एक पल जो है वो कश्मीरियों के नाम है और इंसानियत के नाम है। इससे बढ़ के और क्या एजाज़ किसी को चाहिए? ये जितने भी टाइटल्स, मेडल्स, अवार्ड्स या स्टेटस, ये सब चीज़ें मेरे लिए कोई मानी नहीं रखती हैं। जो इतनी बड़ी कौम के जो एक मुजाहिद हैं, जिस तरह कायदे आज़म मोहम्मद अली जिन्ना अमर हैं, जो उनके मज़ार पे मैं इस दफ़ा गई हूँ, मेरी रूह भी तड़प रही थी अंदर से। मुझे पता था कि मुझे फीलिंग हो रही थी कि उस वक्त अंदाज़ा और भी हो रहा था कि कायदे आज़म ने तो अपनी पूरी जवानी, अपना पूरी लाइफ, अपनी फैमिली लाइफ कुर्बान की, और पाकिस्तान के लिए उन्होंने इतनी स्ट्रगल की, और उन्होंने अपना तन मन धन कुर्बान किया। ऐसे लोग तो सदियों में पैदा होते हैं। तो अगर मैं ऐसे ही शख्स की लाइफ पार्टनर हूँ, यासीन मलिक की, तो मैं समझती हूँ मैं तो दुनिया की खुशकिस्मत तरीन इंसान हूँ। बेशक बहुत दुख हैं, बहुत गम है, एक पत्थर की तरह रहना पड़ता है, मगर एट द एंड जिंदगी तो आर्जी है, मकसद ज़्यादा बुलंद होता है, मकसद बुलंद होता है। मुझे इजाज़त दीजिए, मैं क्योंकि 2-3 मिनट रह गए प्रोग्राम खत्म होने में। राना साहब ये बताइएगा कि क्या जब आप देखती हैं कि अब तो खुद जो है मिशाल साहिबा खुद एक आज़ादी की जद्दोजहद में एक मौसर मोतबर आवाज़ बन गई हैं, क्या नसीहत करती हैं आप इनको जब ये खुद सियासत में हिस्सा लेने लगी हैं? जी उम्मीद तो बन गई थी, मगर अल्लाह जानता है कि मैंने पहले कहा ना, हम कोई ख़तरे से लड़ने वाले कोई बागी से लोग हैं। तो मैंने आज तक किसी लम्हे मुझे महसूस नहीं हुआ कि मैंने इसको किसी आग में झोंका या ये रिग्रेट्स हो मुझे। अल्लाह गवाह है, कभी रिग्रेट्स नहीं हुए। हमने हर चीज़ बस जिस वक्त आप अल्लाह के हवाले कर दें ना, तो अल्लाह का फरमान है कि जो मायूस हो जाए वो काफिर है कि नहीं? तो हम काफिर नहीं हैं,
یہی بات مجھے کھا جاتی ہے کہ مایوسی کفر ہے. تو اللہ کے ساتھ ہماری بڑی لا ہے اور مجھے پکا یقین ہے اگر ہماری زندگی میں آزاد نہ ہوا, انشاءاللہ ہوگا, مجھے وہ بھی نظر آ رہا ہے, تو ہماری اگلی جنریشن ضرور آزادی دیکھے گی, ضرور دیکھے گی انشاءاللہ تعالیٰ. آزادی کا سورج کوئی دور نہیں ہے, دور نہیں. اس میں بہت سی آہیں ہیں, بہت سا غم ہے, بہت دعائیں ہیں, بہت سا بہت غصہ ہے, جدوجہد ہے. مگر پھر بھی ہماری یہ سٹرگل جاری رہے گی جب تک زندگی کا آخری سانس ہے. درست. مشال صاحبہ, آپ کا اپنے لیے کہیں گے نا اپنی ذاتی زندگی کے حوالے سے کیا خواب ہیں؟ کوئی خواب نہیں ہے میرا. خواب سارا میرا ہر چیز کشمیر کے نام ہے, اور میرے پاس سکون ہی وہی ہے کہ میں ان کے لیے کوئی رول پلے کر سکوں کہ کشمیریوں کو آزادی ملے. کشمیریوں کو آزادی ملے. بہت شکریہ مشال ملک صاحبہ, ریحانہ ملک صاحبہ, آپ نے ہمارا ساتھ دیا اس پروگرام میں. ناظرین, گفتگو سنی آپ نے کہ یقیناً ایک بہت ہی کہتے ہیں دشوار زندگی, بہت ہی چیلنجنگ زندگی کا انتخاب کیا ہے مشال صاحبہ نے بھی, اور ان کے جس طرح سے کہتے ہیں والدین, اب تو خیر والد کا ان کا انتقال ہو گیا, والدہ جس طرح سے سپورٹ کر رہی ہیں اس پوری جدوجہد کو, تو ایک میرے خیال میں ایک سب کے لیے ایک مثال بھی ہے. اور جو ایک میرے خیال میں اصل بات ہے وہ یہ کہ کشمیری تو اپنی طرف سے قربانی دے رہے ہیں, مقبوضہ کشمیر کے عوام جتنا جبر اور تشدد سہ رہے ہیں وہ اپنی جگہ پہ, لیکن اب جو فرض ہے کہ پاکستان ان کے لیے کیا کرتا ہے, کس طرح سے دامے درمے سکھنے اس تحریک آزادی کشمیر میں ان کی مدد کرتا ہے, یہ ہماری اور آپ کی ذمہ داری ہے. عامر زئی کو اگلے پروگرام تک کے لیے اجازت. خدا حافظ.